जी नाज़रीन, इस टाइम हम मौजूद हैं प्रोफ़ेसर हॉस्पिटल फैसलाबाद में और हमारे साथ हैं असिस्टेंट प्रोफ़ेसर डॉक्टर अहमद फ़ारूक साहब। अ, हम पहले भी इनके पास आ चुके हैं, इन्होंने बड़े मुफ़ीद मशवरे दिए हैं, हमें पहले भी इनसे बातचीत हो चुकी है। आइए इनसे आज जो मौसम सरमा का आगाज़ है और हम इनसे बातचीत करेंगे और आजकल जो डेंगू जो बुखार लोगों को चल रहा है और मौसमी जो बीमारियाँ हैं, इनके बारे में पूछेंगे। इनका हॉस्पिटल भी माशाल्लाह काफ़ी अब तरक्की कर गया है, तो इसके बारे में थोड़े जी, अस्सलाम वालेकुम सर। जी, वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक-ठाक। सर थोड़ा-सा पहले तो मौसमी बुखार लोगों के उसकी एहतियाती तदाबीर बताइएगा और फिर उसके बाद जो डेंगू वगैरह और फिर थोड़ा-सा हम हॉस्पिटल का बताइएगा कि कितना आगे तक पहुँच गया? जी। जी आजकल जैसे कि मौसम चेंज हो रहा है, तो ये बदलते हुए मौसम की चंद एक जो ख़ास बीमारियाँ हैं, उसमें एक डेंगू बुखार है, इसके अलावा गला ख़राब और छाती की इन्फेक्शन जब बिगड़ती है, तो उसे हम निमोनिया बोलते हैं। और इसके साथ-साथ टाइफाइड चूँकि 12 महीने किसी भी शख़्स को मुतासिर कर सकता है, तो टाइफाइड बुखार भी इन बीमारियों के अंदर एक इम्पॉर्टेंट बुखार है, जो कि दूसरी बीमारियों के साथ बाज़ दफ़ा मिक्स अप हो जाता है या कन्फ्यूज़ कर दिया जाता है। और दूसरी छाती की इन्फेक्शन जो हैं और स्मोक की वजह से नाक, गले की एलर्जी, आँखों की सोज़िश, ये चंद एक पेचीदगियाँ हैं, जो कि बदलते हुए मौसम की वजह से आजकल पैदा हो रही हैं। तो सर ये थोड़ा-सा बताइएगा कि ये जो डेंगू है, ये कितना मुतासिर कर रहा है और कितना ज़्यादा है? या क्या इस पे कवर अप हुआ है या कुछ डेंगू के बारे में थोड़ा-सा बताइएगा? अच्छा, इनमें जितनी भी मैंने बीमारियों का नाम लिया है, इनमें से डेंगू जो है वो काफ़ी कम ख़तरनाक बीमारी है। अक्सर पेशेंट जो हमारे पास आते हैं, हम पेशेंट की गौर से बात सुनते हैं, उसे चेक कर लेते हैं और उसका एग्ज़ामिनेशन करने के बाद, हिस्ट्री प्रॉपर लेने के बाद हम इस नतीजे में पहुँच जाते हैं कि क्या इस मरीज़ को डेंगू की दूसरी रिपोर्ट्स करवाने की ज़रूरत है या नहीं है। अक्सर मरीज़ सिर्फ़ ज़हनी तौर पे परेशान नज़र आते हैं, क्योंकि वो इधर-उधर से और मीडिया से और दूसरी अफ़वाहें सुन के डेंगू का नाम सुन के बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और वो कंसर्न होते हैं कि उनकी डेंगू के सारे टेस्ट करवाए जाएँ, हालाँकि उनमें से जो 80% मरीज़ होते हैं, उनकी डेंगू की रिपोर्ट्स करवाने की ज़रूरत ही नहीं होती। तो अगर पेशेंट वैसे अदरवाइज़ ठीक है, उसे सिर्फ़ बुखार है, कोई ऐसा मसला नहीं है, तो ज़्यादा रिपोर्ट्स करवाने की ज़रूरत नहीं होती। डेंगू के 90% मरीज़ या उससे ज़्यादा जो हैं, वो बगैर दवाइयों के और बगैर रिपोर्टों के ही ठीक हो जाते हैं। हाँ, अलबत्ता चूँकि डेंगू बुखार भी तेज़ बुखार होता है, इसके साथ बाज़ दफ़ा जो मरीज़ होते हैं जिन्हें टाइफाइड चल रहा होता है और वो बज़ाहिर समझते हैं कि शायद हमें डेंगू है या कोई और मलेरिया है, इस तरह की बीमारियाँ हैं। तो टाइफाइड बुखार ऐसा है जिसके लिए मख़सूस किस्म की एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत होती है और अगर वो ना दी जाएँ, तो टाइफाइड बुखार बिगड़ जाता है काफ़ी। तो टाइफाइड बुखार को डेंगू बुखार से अलहदा करना ये डॉक्टर का काम है और स्पेशलिस्ट डॉक्टर ही ये कर सकता है। अगर टाइफाइड बुखार की तशख़ीस होती है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट होना चाहिए। अगर अस्पताल में दाखिले की ज़रूरत हो तो अस्पताल में दाखिल होना चाहिए। और इसी तरह मलेरिया बुखार है या छाती की इन्फेक्शन है, ये कुछ दूसरी अलामात हैं, लेकिन इनमें काफ़ी हद तक साइन्स और सिम्पटम जो हैं वो मिक्स अप होते हैं। तो इसलिए इसका खुद से इलाज ना करें, घरेलू अद्वियात और घरेलू टोटके खुद से इस्तेमाल करना ना शुरू कर दें। और मेरा लोगों को मशवरा ये है कि ये जितनी भी बीमारियाँ हैं, इनमें से सबसे कम खतरनाक बीमारी वो डेंगू है। इसलिए डेंगू के बारे में इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता अगर आपकी तबीयत बेहतर नहीं हो रही, फिर डॉक्टर से मशवरा करें और दूसरी जो बीमारियाँ हैं, ख़ास तौर पे निमोनिया और टाइफाइड। और इसमें एक चीज़ ये याद रखनी चाहिए कि निमोनिया एक ऐसी बीमारी है जो एक्सट्रीम्स ऑफ एजेस पे, यानी छोटे बच्चों में जिनकी उम्रें 4-6 महीने, साल से कम होती हैं और ऐसे अफ़राद जिनकी उम्र 65 साल से ज़्यादा है, ऐसे अफ़राद में निमोनिया जानलेवा साबित हो सकता है। जबकि डेंगू आमतौर पे जानलेवा साबित नहीं होता। तो इसलिए छाती की इन्फेक्शन को, निमोनिया को इसे बहुत ज़्यादा सीरियसली लेना चाहिए और इसमें लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। तो सर आप अब थोड़ा-सा अपने हॉस्पिटल के बारे में बताइएगा कि यहाँ पे कौन-कौन से टेस्ट जो हैं आजकल हो रहे हैं ताकि लोगों को क्या जो ना सहूलतें मिल रही हैं इधर थोड़ा? जी हमारे हॉस्पिटल में बहुत सारे क्रिटिकल केसेज़ जो डील हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हॉस्पिटल का आईसीयू जो है, वो अक्सर भरा रहता है। ख़ास तौर पे ये जो मौसम है, ये निमोनिया का मौसम है और इसके अलावा मलेरिया के केसेज़ आते हैं, फिर टाइफाइड के केसेज़ आ जाते हैं
اور دوسرے بہت سارے ایسے کیسز، سانس کی بہت ساری ایسی بیماریاں ہیں جن میں مریضوں کو آکسیجن لگانا پڑتی ہے، پھر صرف بعض دفعہ آکسیجن لگانے سے پیشنٹ کی سانس بہتر نہیں ہوتی، پھر انہیں دوسری مشینیں لگانا پڑتی ہیں جس میں بائی پیم مشین ہے یا وینٹیلیٹر مشین ہے۔ تو ایسے موسم میں اکثر آئی سی یو میں رش رہتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ فیصل آباد جیسے بڑے شہر میں بہت بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں، لیکن ان اتنے بڑے ہاسپٹلز میں بھی آئی سی یو کی فیسلٹیز ڈیفیشینٹ ہوتی ہیں، یا تو وینٹیلیٹر اویلیبل نہیں ہوتا، اگر وینٹیلیٹر اویلیبل ہے تو وینٹیلیٹر ایکسپرٹ اویلیبل نہیں ہوتا۔ تو یہ الحمدللہ ساری فیسلٹیز ہم پرووائڈ کر رہے ہیں، بلکہ بہت سارے ایسے کیسز جو فیصل آباد کی ٹیچنگ ہاسپٹلز میں بھی مینیج نہیں ہو پاتے، یا وہ انہیں لاہور یا اسلام آباد ریفر کر دیا جاتا ہے، ایسے کیسز کو ہم پروفیسرز ہاسپٹل میں رکھ کے شعبہ انتہائی نگہداشت میں ان کا ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے جب اتنے کریٹیکل کیسز آپ کے پاس آ رہے ہوں، پھر آپ کو اپنی لیبارٹری، آپ کی ریڈیالوجی اور دوسری سروسز جو ہیں وہ اپڈیٹڈ رکھنا پڑتی ہیں۔ تو الحمدللہ یہ ساری سروسز جو ہم پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس موٹاپا کی سرجری ہو رہی ہے، لیب کولی ہو رہی ہے جسے پتے کی سرجری کہتے ہیں، پھر اس کے علاوہ اور بہت ساری دوسری سرجریز، اینڈوسکوپیز ہو رہی ہیں جس میں چھوٹے بچوں کی اینڈوسکوپیز، اس کے لیے خاص قسم کی مہارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ چھوٹے بچوں کی کولونوسکوپی، اینڈوسکوپی، اور بڑے افراد کی اینڈوسکوپی اور کولونوسکوپی، یعنی معدے کا بذریعہ کیمرہ معائنہ، یہ ساری فیسلٹیز ہم پیشنٹ کو دے رہے ہیں، اور الحمدللہ اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری سروسز 24/7 مل رہی ہیں، 24 گھنٹے مل رہی ہیں۔ تو سر ادھر گائنی کا شعبہ بھی ہے؟ جی بالکل، ہمارے امراض نسواں اور شعبہ گائنی ہمارے پاس ہے، اس میں بھی خواتین کو ہر قسم کی فیسلٹی مل رہی ہے، 24 گھنٹے مل رہی ہے۔ پھر چھوٹے جو بچے ہیں، نیو نیٹس، نوزائیدہ بچوں کے لیے وینٹیلیٹر کی فیسلٹی ہے، اور بچوں کے ماہر اسپیشلسٹ ڈاکٹرز ہمارے پاس اویلیبل ہیں۔ اور اس کے علاوہ کینسر کی فیسلٹی ہے ہمارے پاس۔ کینسر کے اسپیشلسٹ پورے شہر میں بہت کم ہیں۔ ہمارے پاس کینسر کے اسپیشلسٹ ڈاکٹر بھی اویلیبل ہیں، اور کینسر کے مریضوں کا علاج کیا جاتا ہے، ان کی کیمو تھراپی کی جاتی ہے۔ اچھا سر، پوچھنا تھا ایک اور سوال کہ یہاں پہ لیب جو ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں، جو بلڈ ٹیسٹ ہیں، شوگر ٹیسٹ ہیں اور ادر ٹیسٹ، کون کون سی یہاں پہ سہولت موجود ہے؟ جی جیسے کہ ہمارے ہاسپٹل میں ہر قسم کا پیشنٹ آ رہا ہے، تو ہماری لیب جو ہے 24/7 ورکنگ ہوتی ہے۔ لیٹ نائٹ بھی پیشنٹس آتے ہیں تو ان کی رپورٹ جو ہے وہ ود ان ہاف آور یا میکسیمم 1 to 2 آورز اویلیبل ہوتی ہیں، جس میں ہمیں ایمرجنسی کیسز کو ڈیل کرنے میں بڑی ہیلپ ملتی ہے۔ تو لیب جو روٹین کے رپورٹس ہوتی ہیں، اس میں بلڈ شوگر ہوتی ہے، سی بی سی ہوتی ہے، یعنی کہ اس میں ہم نے پیشنٹ کی ایچ بی کی رپورٹس، پلیٹلیٹ کاؤنٹ، گردوں کے ٹیسٹ، جگر کے ٹیسٹ جنہیں آر ایف ٹیز ایل ایف ٹیز بولتے ہیں، اور جو دوسرے ایسے پیشنٹ بعض دفعہ آ جاتے ہیں جنہیں سینے میں درد ہوتا ہے، ان کی فوری طور پہ ای سی جی کی جاتی ہے۔ پھر ہارٹ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، اسپیشل ٹیسٹ جو کہ فیصل انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں ہی صرف ہوتے ہیں، وہ بھی ہماری لیب میں اویلیبل ہیں۔ ٹروپولن آئی ہے، ٹروپولن ٹی، کارڈیک انزائمز ہیں جس سے دل کے اٹیک کی فوری طور پہ تشخیص کر لی جاتی ہے، اور اسی طرح ملیریا کے ٹیسٹ ہیں۔ پھر سر تھوڑا سا بتائیے گا کہ میڈیکل سٹور بھی اس کے اندر ہی ہے ہاسپٹل کے اندر، جی، کیونکہ ارد گرد کوئی میڈیکل سٹور ہے، یا ایمرجنسی کوئی میڈیسن آپ لکھ کے دیں اور یہیں پہ مل جائے گی پھر؟ جو پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے اس کی ہر قسم کی ایمرجنسی میڈیسن، اور جو شعبہ انتہائی نگہداشت میں سیریس مریض داخل ہوتے ہیں ان کی ہر قسم کی میڈیسن 24/7 اویلیبل ہوتی ہے۔ اس پیشنٹ کو ہاسپٹل سے باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جی، یہ تھے پروفیسر ڈاکٹر احمد فاروق صاحب، جنہوں نے تفصیلاً بتایا ہے کہ آپ سب سے پہلے تو موسمی بیماریوں کے متعلق انہوں نے بتایا کہ ٹائیفائڈ اور جو ملیریا نمونیا ہے یہ ایک ڈینجرس بیماری ہے، اس کو آپ کیئر کریں، اس پہ جو ہے نا لاپرواہی جو بالکل نہ کرے، اور جو ڈینگی ہے وہ ان سے اتنا خطرناک نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک میڈیا کی پھیلائی ہوئی بات ہے کہ ڈینگی جو ہے نا وہ ہے خطرناک بیماری، لیکن یہ ہے کہ ملیریا نمونیا اور چیسٹ انفیکشن جو ہے بچوں میں خاص طور پہ، اور 60 سال کے اوپر عمر ہے جن کی، ان کے لیے یہ بہت ہی خطرناک بیماری ہے، اور اس کا بر وقت علاج کروایا جائے۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی نسرین بخاری کو اعتبار سے اجازت دیجیے۔